बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, वला तक़रबुज़्ज़िना इन्नहु कान फ़ाहिशा वसाअ सबीला, और ज़िना के करीब भी ना जाओ, बेशक वो बड़ी बेहयाई और बुराई का रास्ता है। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि ज़िना की इब्तिदा कब और कैसे हुई? कायनात आलम में सबसे पहले किस बदबख्त इंसान ने इस गुनाह का इर्तिकाब किया? इस्लाम में ज़िना की सज़ा क्या है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको ज़िना की इब्तिदा और हुर्मत पर कुरान और हदीस की रोशनी में इंतहाई अहम मालूमात फराहम करेंगे। नाज़रीन, जब अबुल बशर हज़रत आदम अला नबीना अलैहिस्सलाम और हज़रत अम्मा हव्वा सलामुल्लाह अलैहा ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म की नाफरमानी करते हुए इब्लीस के बहकावे में आकर शजरे ममनुआ का फल खाया, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा सलामुल्लाह अलैहा को जन्नत से निकाल कर ज़मीन पर उतार दिया और फिर अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा सलामुल्लाह अलैहा के यहाँ औलाद पैदा हुई। बाज़ रिवायात के मुताबिक हज़रत हव्वा सलामुल्लाह अलैहा को 20 हमल ठहरे, जिससे 40 बच्चे पैदा हुए और हर हमल से एक एक लड़का और एक एक लड़की की पैदाइश हुई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम चूंकि कायनात आलम के पहले इंसान थे और ज़मीन पर हज़रत इंसान की नस्ल बढ़ाने के लिए एक हमल से पैदा होने वाले लड़के की शादी दूसरे हमल से पैदा होने वाली लड़की के साथ कर दी जाती थी, जबकि दूसरे हमल की लड़की की शादी पहले हमल के लड़के से की जाती थी और एक हमल के बहन भाई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से आपस में बहन भाई करार पाते थे। नाज़रीन, उसी दौरान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के यहाँ काबील और हाबील 2 बेटे पैदा हुए। काबील की बहन अकलीमा बहुत ज्यादा खूबसूरत थी, जबकि जो लड़की हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम के साथ पैदा हुई थी वो इतनी खूबसूरत नहीं थी। चुनांचे जब ये बच्चे बढ़कर जवान हुए और उनकी आपस में शादी का वक्त आया तो काबील ने हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम की बहन के साथ निकाह करने से इनकार कर दिया और कहने लगा कि ये तो बिल्कुल खूबसूरत नहीं है, मैं अपनी बहन अकलीमा के साथ शादी करना चाहता हूं। ये मामला इस कदर बढ़ा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि दोनों भाई अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर अपनी अपनी कुर्बानी पेश करो। जिसकी कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में कबूल हुई वही शख्स अकलीमा के साथ शादी करेगा। काबील खेती बाड़ी का काम किया करता था, जबकि हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम बकरियां चराया करते थे। चुनांचे हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह के अंदर एक खूबसूरत बकरी का बच्चा पेश किया, जबकि काबील ने गेहूं का गट्ठा उठाकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में पेश किया। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर जब ये दोनों कुर्बानियां पेश की गई, उस जमाने के रिवाज के मुताबिक आसमान से आग उतरी और उसने हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को निगल लिया। यानी यह साबित हो गया कि हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम की कुर्बानी अल्लाह के हुजूर कबूल हो गई है। जिस पर काबील कहने लगा कि जरूर मेरे बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हाबील के लिए दुआ की, जिसकी वजह से उसकी कुर्बानी कबूल हुई। नाज़रीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद में हाबील और काबील का किस्सा सूरह अल माइदा में आया है। जब हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम की कुर्बानी कबूल हुई तो काबील ने हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम को मारने की धमकी दी। रिवायात के मुताबिक हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम काबील से ज्यादा ताकतवर थे, लेकिन आपने अल्लाह ताला के खौफ की वजह से फरमाया, अगर तुम मुझे कत्ल करने के लिए अपना हाथ बढ़ाओगे तब भी मैं तुमको कत्ल करने के लिए अपना हाथ नहीं बढ़ाऊंगा, क्योंकि मुझे तमाम जहानों के परवरदिगार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का खौफ है। अगर तुम इस इंतहा तक पहुंच जाओ कि मुझे कत्ल कर ही दो तो अपने गुनाहों के साथ साथ मेरी खताओं का बोझ भी तुम्हारे सर होगा। चुनांचे काबील ने गुस्से में आकर हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम के सर पर पत्थर मारा, जिससे आपकी मौत वाक़ई हो गई और यह जमीन पर पहला कत्ल था। जब काबील हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम को कत्ल कर चुका तो उसे फिक्र लाहिक हुई कि अब उसकी लाश को कैसे ठिकाने लगाया जाए।
وہ حضرت حابیل علیہ السلام کی لاش کو اپنے کندھوں پر اٹھائے کئی دن تک مارا مارا پھرتا رہا۔ بعض مفسرین نے ذکر کیا ہے کہ جب قابیل اپنے بھائی کو قتل کر چکا تو اس کی نعش 1 سال تک اپنی پشت پر لادے پھرتا رہا۔ پھر اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے 2 کوے آئے اور ان دونوں نے قابیل کے سامنے جھگڑا کیا۔ ایک کوے نے دوسرے کو مار دیا اور پھر اس نے زمین کھود کر دوسرے کوے کو اس کے اندر ڈال کر اس کے اوپر مٹی ڈال دی۔ قابیل نے جب کوے کو دیکھا تو افسوس کرنے لگا کہ میں اپنے بھائی کی لاش کو بھی نہ چھپا سکا۔ چنانچہ پھر اس نے بھی اسی طرح کیا اور حضرت حابیل علیہ السلام کو زمین کے اندر دفن کر دیا۔ ناظرین، جب حضرت حابیل علیہ السلام کی نعش دفن ہو گئی تو قابیل اپنی بہن اقلیمہ کو لے کر شیطان کے مشورے پر یمن کی طرف فرار ہو گیا، کیونکہ مسلسل شیطان اس کے پاس آتا رہا اور اس کو اس بات سے ڈراتا رہا کہ تمہارا باپ تمہیں قتل کر دے گا۔ لہٰذا وہ اپنی بہن کو لے کر دور دراز وادیوں میں فرار ہو گیا، جہاں اس نے سکونت اختیار کر لی اور والد کے دین حق کو چھوڑ کر پہلے آتش پرستی بعد ازاں بت پرستی شروع کر دی۔ دنیا میں قتل و غارت گری، حسد و فساد اور آتش پرستی و بت پرستی کی بنیاد قابیل ہی نے رکھی، اور تاریخ عالم میں سب سے پہلے اس نے زنا کا ارتکاب بھی کیا۔ اس نے اپنی بہن اقلیمہ کے ساتھ زنا کیا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو اپنے فرزند حابیل کے قتل کا سخت رنج و غم تھا، کیونکہ وہ ان کا جانشین تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام اس کی یاد میں 40 سال تک روتے رہے، یہاں تک کہ اللہ نے انہیں حابیل کے بدلے ایک نہایت نیک اور سعادت مند فرزند عطا فرمایا۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا سلام اللہ علیہ نے اپنے اس بیٹے کا نام شیس رکھا، جس کے معنی ہے اللہ کا عطیہ۔ حضرت شیس علیہ السلام کو اللہ تعالی نے نبوت سے سرفراز فرمایا۔ ناظرین، حابیل کے قتل کے بعد قابیل نے اپنی بہن اقلیمہ سے شادی کی، یعنی زنا کیا، جس کے بعد زنا کی ابتدا ہوئی۔ زنا کو اسلام میں ایک بہت بڑا گناہ شمار کیا گیا ہے، اور اسلام نے ایسا کرنے والوں کی سزا دنیا میں بھی رکھی ہے۔ مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کام کی سخت سزا ہے۔ زنا کے بارے میں احادیث اور قرآن مجید فرقان حمید میں مختلف روایات موجود ہیں۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا، زناکار عورت اور مرد میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے لگاؤ، ان پر اللہ کی شریعت کی حد جاری کرتے ہوئے تمہیں ہرگز ترس نہیں آنا چاہیے۔ اگر تمہیں اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان ہے تو ان کی سزا کے وقت مسلمانوں کی ایک جماعت موجود ہونی چاہیے۔ ناظرین، زنا کی شرعی سزا یہ ہے کہ اگر بالغ شادی شدہ مرد یا عورت زنا کرے تو اس کو سنگسار کیا جائے، یعنی پتھر مار مار کر قتل کر دیا جائے، اور اگر غیر شادی شدہ اس حرکت کا مرتکب ہو جائے تو اس کو 100 کوڑے مارے جائیں، اور یہ سزائیں سرعام مجمع میں ہوں تاکہ لوگ اس سے عبرت حاصل کریں۔ ناظرین، دعا ہے کہ پروردگار عالم ہمیں اس عظیم گناہ سے محفوظ فرمائے۔ اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔